हज़रत आदम अलैहिस्सलाम रोए ज़मीन पर बसने वाले तमाम इंसानों के बाप हैं। उनसे पहले कोई इंसान न था। हमारा अकीदा है कि तमाम इंसानों की इब्तिदा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से हुई। आपके बाद जो भी पैदा हुआ वो आपकी औलाद में से है। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ये शर्फ बख्शा कि उन्हें अपने मुबारक हाथों से इंसानी सूरत में पैदा फरमाया। उन्हें तमाम दुनिया के कोने कोने से जमा की गई खाक से पैदा किया गया, फिर उनमें अपनी रूह फूंकी। सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सर में रूह दाखिल हुई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई। फिर अल्लाह ताला ने उनको अल्हम्दुलिल्लाह कहने की वही की तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा। और जब रूह आंखों तक पहुंची तो अपने चारों तरफ लजीज फल देखे। उन्होंने गौर व फिक्र करना शुरू किया। और फिर जब रूह मैदे में दाखिल हुई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भूख का एहसास हुआ। लेकिन इससे पहले कि उनकी रूह उनके कदमों तक पहुंचती, वो फलों की तरफ लपके। पांव न चलने से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वहीं नीचे गिर गए, क्योंकि रूह अभी उनके पांव तक नहीं पहुंची थी। इसलिए कहा जाता है कि इंसान जल्दबाज पैदा हुआ है। इसके बाद अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा रेज हो जाए। ये सजदा था तज़ीम वाला, किसी को इज्जत देने के लिए सजदा। जो पिछली उम्मतों में जायज था, इस उम्मत में हराम कर दिया गया है। फरमा बरदारी की पैरवी करते हुए एक एक करके तमाम फरिश्तों ने सजदा किया, सिवाय इब्लीस के। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये हुक्म अल्लाह ताला ने फरिश्तों को दिया था, लेकिन इब्लीस जिन्नों में से था, उसने सजदा नहीं किया, तो इससे क्या फर्क पड़ता है? इसका जवाब है कि जब फरिश्तों को हुक्म दिया था तो फरिश्ते तो बहुत आला मखलूक है, उनको अल्लाह ताला ने नूर से बनाया है, तो जिन्नात खुद बखुद इस हुक्म में शामिल हो गए थे। उनको अलग से हुक्म देने की जरूरत नहीं थी। और उसके अलावा इब्लीस जिन्नात में से वो जिन था जिसको बहुत ज्यादा इल्म और रुतबा हासिल था। वो बहुत ज्यादा इबादत गुजार और आलम फाजिल था। अगर चाहता तो वो एक जिन, लेकिन इसकी सिफत फरिश्तों में शुमार होती थी। शैतान का असल नाम इब्लीस था। शैतान इसका लक़ब है। एक लक़ब किसी ऐसे शख्स को दिया जाता है जिसमें लक़ब के मुताबिक कोई सिफत पाई जाती है। शैतान शीतनत से निकला है और शीतनत का मतलब है सरकशी। तमाम ने सजदा किया मगर शैतान ने इनकार कर दिया। वो सजदा करने वालों में शामिल ना हुआ। फिर अल्लाह ताला ने शैतान से पूछा कि जब मैंने तुझे हुक्म दिया था तो तुझे सजदा करने से किस चीज ने रोका? ये बहुत अहम नुक्ता है कि जब शरीयत हमें कोई हुक्म देती है और अगर हम जानते हैं कि हुक्म अल्लाह की तरफ से है, तो फिर मुसलमान को इससे क्यों की इजाजत नहीं है? क्योंकि हमें अल्लाह ताला ने पैदा किया है और हम अल्लाह ताला के गुलाम हैं, अल्लाह के बंदे हैं। तो जब अल्लाह की तरफ से कोई फरमान, कोई हुक्म आ जाए तो हमें क्यों की इजाजत नहीं है? तो अल्लाह भी यहां फरमा रहे हैं कि जब मैं तुझे हुक्म दे चुका था, उसके बाद तूने सजदे से इनकार कैसे कर दिया? शैतान ने जवाब दिया, मैं इससे बेहतर हूं। ये निहायत जाहिलाना जवाब है, इसलिए कि सवाल में अल्लाह इस दलील का जवाब पहले दे चुके हैं। गोया अल्लाह ताला को मालूम था कि शैतान मंतिक पेश करेगा कि मैं आदम से पहले भी हूं, आदम से ज्यादा इबादत गुजार भी हूं, और जिस चीज से मुझे बनाया गया है वो चीज भी आदम से बेहतर है। इसी वजह से अल्लाह ने सवाल में इस लॉजिक की पहले ही नफी कर दी। अल्लाह ने सवाल में ये कहा कि जब मैंने तुझे हुक्म किया है, मेरे हुक्म के बाद किस चीज ने तुझे रोक दिया? शैतान ने कहा, तूने मुझे आग से पैदा किया है और उसे मिट्टी से बनाया है। देखो, शैतान भी मान रहा है कि ये अल्लाह ने किया है।
تو یہ کیسی غلط دلیل ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں آگ سے پیدا کیا ہے تو تم خود تھوڑی آگ سے پیدا ہوئے ہو۔ جس نے تمہیں آگ سے پیدا کیا وہ اللہ کا فضل ہے، اس لیے اس کے فضل کا تقاضا یہ ہے کہ تم وہی کرو جو اللہ تمہیں کرنے کو کہتا ہے۔ یہاں تکبر کی وجہ سے شیطان کا کیسا دماغ خراب ہوا کہ وہ اللہ سے کہہ رہا ہے کہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس سے مٹی سے پیدا کیا۔ یعنی یہاں پر اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اچھی چیز سے پیدا کر دیا۔ تو احسان کا تقاضا تو یہ ہے کہ وہ کہتا کہ تیرا حکم سر آنکھوں پہ، تو جو کہے گا وہ میں کروں گا، جہاں تو کہے گا وہاں میں سجدہ کروں گا۔ لیکن شیطان میں تکبر آ گیا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہارا یہ خیال ہے تو یہاں سے اتر جا، تو ذلیل لوگوں میں شامل ہو چکا ہے۔ اتنی سخت سزا کھانے کے بعد شیطان کو عبرت حاصل ہونی چاہیے تھی کہ میرے مالک، میرے خالق، جس نے مجھے پیدا کیا، جس نے مجھے حیات اور زندگی دی، وہ بہت ناراض ہے۔ مجھے معافی مانگنی چاہیے، مجھے اپنی ندامت اور غلطی کا احساس ہونا چاہیے، کیونکہ خدا کبھی غلط نہیں ہو سکتا، مخلوق غلط ہو سکتی ہے۔ لیکن یہاں شیطان کیا کر رہا ہے؟ معافی مانگنے کے بجائے وہ بھی آگے سے جواب دے رہا ہے۔ وہ جواب میں کہتا ہے، ٹھیک ہے، اے اللہ مجھے مہلت دے دے، اس دن تک جس دن لوگ زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے۔ مجھے اتنی لمبی عمر دے دے کہ قیامت آنے سے پہلے میری موت واقع نہ ہو۔ اللہ نے فرمایا، ٹھیک ہے، تو مہلت یافتہ لوگوں میں سے ہے۔ اس کے بعد شیطان کہتا ہے کہ اے اللہ تو نے مجھے گمراہ کیا، اب ان لوگوں یعنی آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد کے لیے جو تیرا سیدھا راستہ ہے، اس سیدھے راستے میں بیٹھ جاؤں گا۔ اے اللہ مجھے تیری عزت کی قسم کہ میں ان کو گمراہ کروں گا، میں ان پر ان کے آگے، ان کے پیچھے، ان کے دائیں سے، ان کے بائیں سے حملہ کروں گا، یعنی میں ان پر ہر طرح سے حملہ کروں گا، اور اے اللہ تو ان میں اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ کیا عجیب واقعہ ہے! اللہ ہمیں بتا رہا ہے کہ دیکھو یہ سب شیطان قسمیں اٹھا چکا ہے، اور تم کس کی بات مان رہے ہو؟ اللہ فرماتے ہیں، ٹھیک ہے، نکل جا میرے دربار سے ذلیل اور رسوا ہو کر، اور جو بھی تیری پیروی کرے گا انسانوں میں سے، میں تم سب سے جہنم بھر دوں گا، اور تیرے پیروکاروں کو جہنم میں ڈالنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا۔ انسانوں کو میں بتا دوں گا یہ شیطان تمہارا دشمن ہے، لیکن اس کے باوجود اگر کوئی تمہاری پیروی کرے گا میں بھی اس کی بخشش نہیں کروں گا۔ یہ شیطان اور اللہ کا مکالمہ ہوا، اور اس کے بعد شیطان اپنے مشن پر نکل گیا، یعنی ہمیں گمراہ کرنے کے مشن پر۔ اس واقعہ سے ہم نے ایک اہم سبق سیکھا ہے کہ تکبر اور غرور انسان کی ناکامی کا باعث بنتے ہیں۔ شیطان کے تکبر اور انکار نے اسے اللہ کی بخشش سے محروم کر دیا۔ حسد اور تکبر انسان میں عاجزی پیدا کرنے کے بجائے اسے مزید جرائم پر اکساتا ہے۔ ہمیں تکبر اور غرور کو دل سے نکال کر اپنے رب کی بندگی کرنی چاہیے۔ ہمیں اپنی غرور و خود پسندی کو ختم کر کے اپنی ذاتی خصوصیات اور مقام کو سمجھنا چاہیے۔ اللہ کا ہم پر کتنا بڑا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا اور اتنی عزت دی۔ ہمیں ہمیشہ اپنی خود غرضی اور غرور کو پس پشت ڈال کر اللہ کی رضا اور محبت کی پیروی کرنی چاہیے، اور ہمیشہ اس کے فضل و کرم کا شکر ادا کرتے ہوئے اس کے راستے پر چلنا چاہیے۔ اللہ کے ہر حکم کو مانا چاہیے تاکہ ہم دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی حاصل کر سکیں۔